अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज बात करूँगी मैं बड़ा ही अनोखा कह लें, पता नहीं क्या उसको कहा जाएगा। मेरा ख़्याल है अनोखा ही है कि मौज़ू इस हिसाब से अनोखा कि ये हर ज़माने में होता है। और जैसे बच्चों की परवरिश की जाती है, माँ कैसे अपने बच्चों को उनकी परवरिश करती हैं और कैसे उनको नायाब ज़मानों में कैसी होती थी और आज क्या लवाजमात हैं। तो इस हिसाब से बड़ा अनोखा ये मुझे लगा ये मौज़ू। तो मैं उसमें बताऊंगी कि हमारे ज़माने में क्या होता था, हमारी माँओं ने हमें कैसे पाला और फिर हमने अपने बच्चों को कैसे पाला। तो वो शायद मैं पहले ही बता दूं कि बात तवील हो जाएगी, हो सकता है। ਉਹ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸ਼ੁਬੇ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਗੱਲ ਤੇ ਲੰਬੀ ਹੋਣੀ ਹੋਣੀ। ਉਹ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਲੰਬੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਮੁਖਤਸਰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਨਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਜਰੇ ਮਮਨੂਆ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੁਖਤਸਰ ਬੜਾ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ डॉक्टर ने। तफसील ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ मैं आदी हाँ। तो इसलिए फिर मैं जब बताऊँगी अपने तरीके से, तो मुझे लगता है कि 2 दिन फिर ही मुझे बात करनी पड़ेगी। चलो भी देखने शुरू होने कित्थे तक जल्दी है गल और कित्थे मुकदी है। हमारे ज़माने में जो ज़ाहिर बिल्कुल अपने बचपन का दौर, तो बिल्कुल जो छोटे होते थे और वो जो हमें नेपियाँ बांधी जाती थीं और वो चीज़ें, वो तो याद नहीं है ना, किसी भी बच्चे को याद नहीं होती है। लेकिन हमारी अम्मी जो फिर हमें बातें बताती थीं कि ऐसे करते थे आप लोग, ऐसे पालते थे, तो वो फिर हमें बातें पता चलती थी। उन्होंने बड़ी तकलीफ़ें उठाई हमारे माँ बाप ने। वो जो ज़माने थे बहुत तकलीफ़ों के ज़माने थे। लेकिन मेरे मेरे बाद जो मेरे दूसरे बहन भाई हुए, उस तक 2-3 बहनों के बाद तक मुझे पता था कि वो मुझे याद है कि मेरे बहन भाई जैसे पालती थी मेरी अम्मी। वो एक फीडर बड़ी ज़बरदस्त आती सी, कच दी बड़ी फीडर, इस तरह करके ना, वो जैसे बनाना नहीं आता बनाना, इस टाइप की बीच में से थोड़ी गहरी होती थी और यूं करके दोनों साइड से उसके उसके एक साइड पे भी निप्पल होता था। बंद करने के लिए दूध डाल दिया जाता था, पता नहीं क्या रीज़न था कि 2 साइड से उसका निप्पल लगता था। वो बिल्कुल बंद होता था, निप्पल छोटा सा होता था, उसको एक कैप उधर लगा दी जाती थी और एक साइड पे निप्पल होता था। वो इस तरह करके वो कश्ती कह लो या बनाना स्टाइल कह लो, इस टाइप की कोई फीडर होंगी सी और कांच की होती थी वो फीडर। और फिर उसमें बच्चे को दूध पिलाया जाता सी। तो मेरी अम्मी मेरे बचपन का बताती हैं, मेरी अम्मी कहती थी कि तुम जब दूध पीती थी तुम ज़ोर से फेंक देती थी और वो टूट जाती थी, क्योंकि कांच की होती थी ना। तो फिर मैं पी के और मैं सुटनी सा, मेरी अम्मी बताती थी, वो बहुत मोटी थी और बहुत सेहतमंद थी बचपन में। वो तो मैं हले भी हैगी हाँ, लेकिन मैं अपने बचपन की बात बता रही हूँ कि वो ना, मेरी अम्मी बताती थी कि तू रोज़ दी ना फीडर तोड़ देनी होनी सा, कि ज़रा इधर उधर होनी सा तो जोर दी चुक के पी के मारनी सा, सारी फीडर टुट जाती सी कच दी। तो मैंने, मेरी अम्मी बताती थी, तुमने सबसे ज़्यादा, मेरे बच्चों में सबसे ज़्यादा तुमने फीडरें तोड़ी हुई हैं। तो मेरी अम्मी मुझे सुनाती थी, मुझे तो ज़ाहिर है वो बातें याद नहीं है, लेकिन वो मैंने फीडर देखी है कि जब मेरे छोटे बहन भाई हुए ना, तो वो इस तरह करके फीडर होती थी। फिर उसके बाद जो घरों में होता था कि जी बच्चों के कपड़े खुद सिलते थे। जैसे आजकल जाओ जी, बच्चा होने वाला वे, वो पहले ही अल्ट्रासाउंड पता चल जाता है भी कुड़ी होनी है कि मुंडा होना है। चलो बई पिंक खरीद ले आओ तो ब्लू खरीद ले आओ, तो चलो बई शॉपिंग शुरू हो जाती है। तो लोग अपनी मर्ज़ी के जाके कपड़े, कंबल, बच्चे के सॉक्स, हर चीज़ मिल जाती है। पहले ऐसे नहीं होता था, कोई बाज़ारों में इतनी होती होंगी किसी जगह, लेकिन आम तौर पर लोग घरों में ही कपड़े बच्चों के सीते थे। वो जी बच्चा होने वाला है, चलो भाई जो हुण पीस हाथ में लगे आ, छोटे छोटे बच्चे के कपड़े सी लो, जबले सी लो कि बच्चा एक आने वाला है, उसके सिलाई की जाती थी अहतमाम के साथ कि भाई अब ये उसके कुछ कपड़े, अगर सर्दियों का सीज़न होता था तो सर्दियों के हिसाब से सी ली जाती थी। अगर गर्मियों का होता था तो बगैर स्लीव्स के ना, ऐसे ऐसे जबला स्टाइल में वो कपड़े सी लिए जाते थे, साथ छोटी छोटी चड्डियाँ। चलो अभी बच्चा ने कपड़े सिल गए, तो बहुत याद। और फिर वो नेपियाँ, जिसको आजकल तो वही बहुत वही शहाना दौर है, लेकिन उस ज़माने में तो वो ऐसे लंगोट जो है ना, ऐसे तिकोन कपड़ा करके और एक वो
اس کو پوتڑا بھی کہندے سن، اور اس کو لنگوٹ بھی کہا جاتا تھا۔ وہ اس طرح کر کے اس کو ایک ہک سا بنا کے کپڑے کا، اور اس سے پھر وہ بچے کو باندھ دیا جاتا تھا، پھر اس کی وہ نیپی چینج کی جاتی تھی۔ اور ایک جو میں اپنا بتا رہی ہوں، جب میں نے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو دیکھا نا، جب میں تھوڑی بڑی ہو گئی تھی، تو وہ میری امی لپیٹتی تھی، لیکن میری امی وہ اس طرح والا نہیں بناتی تھی، وہ زیادہ سموسے اسٹائل کا ہوتا سی نا، میری امی کو اچھا نہیں لگتا تھا۔ تو میری امی جو ہے نا وہ پھر بناتی تھی ایسے چکور ایک کپڑا لے کے ململ کا، وہ کہتی تھی بچے کو چبھے نا، تو پھر وہ ململ کا کپڑا جو ہے نا میری امی استعمال کرتی تھی، اور پھر وہ ایک اسکوائر میں ایک بناتی تھی، اور پھر اس کو ایسے فولڈ کر کے نا، تو اس طرح رکھ کے، اور ایک سائڈ پہ ایک سیفٹی پن لگا دیتی تھی، ایک سائڈ پہ ایک سیفٹی پن لگا دیتی تھی۔ لیکن سیفٹی پن بھی وہ آتے تھے، ایک لاک والے آتے تھے، اتنے اتنے ہوتے تھے، لیکن ان کو کھلتے نہیں تھے، ایسے ٹک کر کے اوپر سے لاک ہو جاتا تھا۔ تو بچے کو لگا دینے سے نا، وہ شاید آج بھی آتی ہوں، مجھے نہیں پتا، کہ اب تو پیمپر آتے ہیں نا، اب تو وہ چیزیں رہی نہیں ہیں۔ وہ لاک والے آتے تھے بچوں کو لگانے کے لیے، تاکہ بچے کو آپ لگائیں تو بچے کو کھل کے چبھے نا۔ تو وہ والے سیفٹی پن لگا کے، اور پھر وہ لگا دی جاتی تھی نیپی بچے کو، اور پھر 1 گھنٹے بعد جیسے اس کو چیک کر کے، اور پھر اس کو بدل دیا جاتا تھا۔ لیکن اس وقت پھر وہ پلاسٹک کی جو اوپر سے پہننے والی ایک آتی تھیں چڑیاں، وہ بھی نہیں ہوتی تھی، لیکن بچے کو پیمپر باندھ کے، اور پھر اس میں لپیٹ دیا جاتا تھا۔ ایک کپڑا ہوتا تھا کاٹن کا، یا جیسے موسم کے حساب سے ہوتا تھا، کبھی موٹا کبھی گرم، لیکن سادی ایک کاٹن جیسی، کوئی بھی پرنٹڈ لے لو، پلین لے لو، کچھ زیادہ ششکے نہیں ہوتے تھے، وہ ایک لپیٹنے کے لیے بچوں کو کپڑا وہ کام آتا تھا۔ تو میری امی جو کرتی تھی، وہ پئی بڑا ظلم کر دیں سن ساڈا، اس طرح کر کے نا سیدھے ہاتھ پیر کر کے بچے دے، اور اس کو پھر وہ لپیٹ دیا جاتا تھا کپڑے میں، کہ چل بھی تو تے قابو ہو رہا، تو 2 گھنٹے سو تے ماں نے کم کرنا ہے۔ اس کو ایسا لپیٹ دیا جاتا تھا بچے کو، اور وہ پھر جو ہے نا اس کو پھر لٹا دیا جاتا تھا، ویسے ایک چھوٹا سا تکیہ بنایا جاتا تھا، اس پہ بچے کا سر بنایا جاتا تھا۔ میری امی تو بڑا بھی خیال رکھتی تھی۔ اور ہاں، میری امی بتاؤ کیا کرتی تھی، وہ ایک نا کیا ایک دوپٹہ لے کے نا، پرانا کوئی سا بھی دوپٹہ یا پرانی چادر لے کے، تو اس میں نا اتنا سی جگہ چھوڑ کے دونوں سائڈوں پہ بڑی بڑی گرا لگا دیتی تھی، اس طرح وہ اتنا سا بیچ میں کپڑا ہوتا تھا، دونوں سائڈ پہ گرا لگ کے نا، وہ امی سر دے تھلے رکھ دینی سی، کہ بچے دا سر ادھر دا تھا ادھر نہ جاوے، سیدھا ایک جگہ پیا رہے، سر دا بنانا ہے۔ اور نیچے میری امی رکھ دیتی تھی سلیٹ، جو بچوں کے لکھنے والی ہوتی تھی نا، اتنی ایک سلیٹ کاری، وہ میری امی رکھ دیتی ہوتی تھی، اور وہ بچے دے کاندھے سائز دا لے کے نا ایک گنڈ مار کے، امی وہ پتہ نہیں کیا چیز بنا لیتی تھی، وہ اس پہ سر پھنس جاتا تھا، اور نیچے ہو جاتی تھی سلیٹ۔ چلو بھائی ہن بچہ ہو گیا قابو، اور انہیں اپنا یہ کہتے ہیں کرنا ہی کرنا ہے جی، یہ مجبوری ہے اس بچے دی۔ تو وہ اس طرح ڈال دیا جاتا تھا، پھر وہ بچہ سر ادھر ادھر نہیں ہلاتا تھا، اس کا سر بننا شروع ہو جاتا تھا، اور سر جو ہے پھر وہ اچھی شیپ دینے کی کوشش کی جاتی تھی بچے کے، کہ ذرا اچھا ہو، تاکہ وہی وہ ذرا منہ تھا چنگا جا نکل آوے۔ تو وہ پھر نا اس طرح میری امی لٹاتی ہوتی تھیں، اور پھر بچے کی پھر نیپی چینج کر دینی، کپڑے چینج کر دینے، پاؤڈر لگایا جاتا تھا بچوں کو، پاؤڈر لگا کے، اور پھر اس پہ کپڑے شپڑے اس کے چینج کر دیے جاتے تھے۔ پھر جھولا ہوتا تھا بعض گھروں میں، کہ جھولا جو ہے لکڑی کا، وہ اس میں ایک بستر بچھا دیا جاتا تھا، اور بچے کو اس پہ ایک رسی یا کوئی چیز باندھ دی جاتی تھی، اور ٹنگ ٹنگ ایسا کر کے نا وہ بچے نے لٹا دیتا جاتا سی ایسا، اور ڈوری پھڑ کے کھچی جاتی سی، بچے نے چولہا آ جاتا سی۔ ہاتھ سے بھی کوئی پاس بیٹھا ہوتا تھا تو کر دیتا تھا، نہیں تو پھر ایک رسی سی باندھ لی جاتی تھی، کوئی بھی ڈوری کوئی رسی، تو وہ پھر ہلکا ہلکا جھولے کو ہلا دیا جاتا تھا۔ بچہ پیا ستا ہوں سی، انہوں کوئی پتہ نہیں ہوں سی۔ اج کل دے بچیاں تو بہت مختلف بچہ ہوں سی، بچپن تو ہی بیچارہ شریف بچہ ہوں سی۔ اس کے بعد جی وہ پھر اگر کسی گھر میں جھولا نہیں ہوتا تھا نا، تو وہ پھر اس چارپائی جو ہوتی ہے نا لکڑی کی، اس کے ساتھ ہی ایک کوئی چادر، کوئی پرانا سے لے کے، یا نیا کپڑا، یا زیادہ تر گھر میں جو یوز کی چادریں ہوتی تھی نا، اس کو باندھ دیا جاتا تھا۔ اس کو کہتے تھے چلی، اب اور کسی زبان میں مجھے نہیں پتا کیا کہتے ہیں، لیکن ہمارے جو ایریا جیسے ہم بات کرتے تھے نا، تو چلی کہتے سن، چلی باندھ لو بھائی۔ تو وہ پھر
उसमें यूँ करके और हटा के और बच्चे को उसमें डाल दिया जाता था। वो बच्चा ऐसा लगता था, उसको लगता था मैं माँ की गोद में हूँ। ये शेप ऐसी हो जाती थी ना, वो बच्चा ਉਹ ਝੱਲੀ ਹਿਲਾ ਦੋ, ਬੱਚਾ ਸੁੱਤਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਇੰਨਾ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ, ਇੰਨੇ ਸਾਦੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਸੁੱਤੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਝੱਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ। ਸਾਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਦੇਖੋ ਮਾਵਾਂ ਕੀ ਇਜਾਦਾਤ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ। तो वो फिर उसमें कर दिया जाता था। फिर वो जो झल्ली हिलाई जाती सी, फिर नाल लोरियां भी माँ सुना देंदियां सन, या दादी बैठी है पास तो दादी ने लोरी सुना देनी, या नानी बैठी है तो नानी ने स्टोरी सुना देनी कि बच्चे चलो भाई चलियाँ चलियाँ झल्ली हिला रहे ने और की कहते ने वो ਬੱਚਾ ਸੁੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਘਰ ਵਾਲੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ उसके बाद जी वो बच्चे को लिटा दिया था, और फिर बाकायदा लोरी भी सुनाई जाती थी बच्चे को कि बच्चा लेटा हुआ है, सो रहा है, तो कुछ ना कुछ उसको कोई अल्फाज ऐसे जो हमारे जो घर में जैसे मेरे बच्चे पले हैं, या जैसे हमारे मेरे अपने बहन भाई के बच्चे या जो, तो वो तो भाई एक बड़ा मशहूर मारूफ, पता नहीं हम तुसी कभी सुनिया कि नहीं सुनिया, लोरी अल्लाह काका तू तेरे बोदे पै गई जूं, ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰ ਡਾਲੇ ਕਾਕਾ ਤੂੰ, ਅੱਲਾ ਕਾਕਾ ਤੂੰ तेरे बोदे पै गई जूं। तो ये सोचो और दसो काके दे बोदे च जूं हो गई। किन्ने सादे लोग सन कि ਉਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਕਾ ਉਹ काके बोदे च जूं पा देते ਹੁੰਦੇ ਸਨ। तो ये सुना होते थे। या फिर एक और भी वो लोरी होती थी। लोरियाँ तो बहुत होती थी, लेकिन हमारे जैसे अमूमन ना यही कहा जाता था। और वो एक होता था लल्ला लल्ला लोरी दूध की कटोरी, दूध में बताशा मुन्ना करे तमाशा। लेकिन ये वो ऐसे बहुत कम थी। लेकिन हमारे घर में जो था जूं वाला बड़ा मशहूर सी भाई, एड़ी लोरी सी ना, तेरे बोदे पै गई जूं। तो वो वाला लोरी जो है ना सुनाई जाती थी। मैं अपने बच्चों को भी यही सुनाती थी। और मज़े की बात है, बच्चों के बच्चे भी जो है ना अब वो यही लोरी सुनते हैं। हमारे घर में अभी भी यही लोरी हम क्या कहते हैं मुस्तफ़ा को सुनाते हैं ना, तो ओ अल्लाह काका तू तेरे बोदे पै गई जूं, कड्डण वाला कोई ना कर डाले काका तू। और मैंने थोड़ी सी इसकी ना उसकी थोड़ी सी चेंज कर दी है। वो की कहते ने ਤਰਜ਼ ਚੇਂਜ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਦੂਸਰੀ ਤਰਜ਼ थी, अब मैं कहा ज़माने के नाल कुछ तो इनू बदलो। लफ्ज़ तो हुई ना थोड़ी सी, मैंने उसकी और म्यूज़िक डायरेक्शन ने थोड़ी उन्हें थोड़ी चेंज कर दी है। अल्लाह काका तू तेरे बोदे पै गई जूं, कड्डण वाला कोई ना कर डाले काका तू। अज कल जो ना ये चल रहा है रिवाज, अल्फाज वही है पर थोड़ी सी तर्ज चेंज कर दी है। तो वो फिर लोरी दी जाती थी। बच्चा बेचारा लोरी लैके झूले लैके सुता रहिंदा सी। मावां बेचारियां फिर अपने कम करदियां रहिंदियां सन। उसके बाद फिर जो मेरा भाई हुआ ना, उस वक्त वो प्लास्टिक के फीडर आए थे। वो इतना बड़ा जी धुम पै गई सी। वो फीडर आ गए ਜਿਹੜੇ ਟੁੱਟਦੇ ਹੀ नहीं ने, डिग भी पैण ते टुटते नहीं ने। मावां नूं इन्नी सहूलत हो गई सी कि वो कांच उठाने से और वो करने से ना जान छुड़ गई थी। वो प्लास्टिक के फीडर आ गए थे। तो चलो भाई वो प्लास्टिक के फीडर यूज़ होने लग गए। और फिर लेकिन बाकी तो तकरीबन वही चीज़ें थी ना कि बच्चों के वो झूला भी वही है, और वो नैपियाँ भी वही हैं, कपड़े भी इस तरह ही घर में जैसे ज़्यादातर सिलते थे, बाहर से नहीं लाए जाते थे, घरों में बच्चों के सिलते थे कपड़े। और फिर वो मैं तुहानूं दस्सिया ही नहीं, वो जो ग्राइप वाटर लाजमी आइटम होता था। एक होता था पाउडर का डब्बा, एक होता था सुरमेदानी और ग्राइप वाटर। ਇਹ ਬਈ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਨਾਸਰਾਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ। ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਵੀ ਬਤਾਤੀ ਥੀ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਜब बच्चे छोटे थे तो अम्मी कहती ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਵਾ ਧਵਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਾਈਪ ਵਾਟਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪਿਲਾ ਦੇਣਾ ਵੇ, ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਹੋਵੇ। ਬੱਚੇ ਦੇ ਹਵਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀ।
تو وہ پلانی، تو میں پھر وہ ساتھ ہی رکھی ہوتی تھی شیشی، جب اپنے بچوں کو میں نہلاتی تھی پھر ان کو کپڑے وپڑے بدل کے تو پھر جو ہے نا میں ان کو پلا دیتی تھی۔ وہ میں ساری آپ کو سٹوری بھی بتاؤں گی، حال تو میں آہستہ آہستہ شروع ہوئی ہاں، ارے تو گھبرائی ہو نا تو میں جان نہیں دینا کتے۔ تو وہ نا پھر جب پھر اس طرح پھر میں اپنے بہن بھائیوں کو دیکھا، پھر بچے ہو گئے، پھر جو میرے اپنے بچے ہوئے نا، اور پھر وہ کہتے ہیں نا خالہ چھٹی کا دودھ یاد آ گیا، پتہ نہیں نانی یاد آ گئی، اس طرح دیا گلاں کرتے ہیں نا، پھر پتہ چلتا ہے کہ جب خود بچے پالنے پڑتے ہیں تو بھئی کیسے بچے پلتے ہیں۔ وہ سنتے ماں باپ نے پال دیتا، اسی روز دی فیڈر بھی توڑ دینے سا، روز دی ساڑیاں ماواں ہاتھ نال کپڑے دھوندیاں سن، کپڑے تو ہم نے بھی، سچی بات ہے کافی عرصہ 2 سال میں نے اپنے بچوں کے ہاتھ سے پھر دھوئے۔ اس کے بعد پھر مشین جو ہے نا، میرے 2 بچے ہو گئے تھے، اس کے بعد پھر مشین ہم نے لی، اور مشین لے لی، ابھی ہاتھ نہ توڑے پیندے نے، ورنہ ہاتھوں سے مائیں نا ایک ایک کپڑا دھوتی تھی۔ تو وہ پھر جی جب میرے اپنے بچے ہوئے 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 اتنا مشکل لگتا سی کہ بہت مشکل دور تھا نا وہ اس لیے مشکل تھا کہ آپ ایک تو شادی ہوتی ہے تو پھر وہ آپ کی زندگی میں ایک نیا ایک وہ ہو جاتا ہے، پھر وہ آپ کی وہ شوخیاں اور شرارتاں اور تڑیاں سب دفع کر دو، انہوں نے ہن بچیاں نوں پالو، وہ پالنے پڑتے ہیں، اور دوسرے پھر تجربہ نہیں ہوتا، پہلے بچے کی دفعہ تو بالکل تجربہ کچھ نہیں ہوتا نا، تو وہ پھر بڑا مشکل لگتا ہے کہ میرا جب بیٹا ہوا پہلا تو میں پھر اپنی امی کے پاس تھی، تو 1 مہینہ تو میں کراچی رہی نا اپنی امی کے پاس، اور تو پھر میری امی ساتھ کیئر کر لیتی تھیں، اس کو میرا سر سیدھا رکھیں، یہ سر پٹھا نہ ہو جائے، سر ٹیڑھا نہ ہو جائے، انہوں اس طرح مالش کرنا ہے پہلے بچے نوں، پھر نوانا ہے۔ وہ اتنی میری امی ساتھ ساتھ مجھے سمجھاتی تھی، ساتھ ساتھ کرتی تھی۔ اور پھر وہ رات کو اٹھنا، جب بچہ بار بار اٹھتا ہے پھر وہ ماں کتنا ڈسٹرب ہوتی ہے، لیکن وہ پھر وہ پتہ ہی نہیں چلتا، میں سو رہی ہوتی تھی، میری امی مینوں ہلا کے کہتی تھی اٹھ جا تو، اٹھ جا، تیرا بچہ تیرا رو رہا ہے، مجھے اتنی نیند آ رہی ہوتی تھی، یقین مانے میں کہتی امی میں اٹھنی ہوں، دیکھ رہی ہوں، مجھے اتنی نیند آ رہی ہوتی تھی، وہ مجھے وہ وقت یاد آتا ہے۔ تو میں حیران ہوتی ہوں کہ اب تو ذرا سے اب ہمیں نیند ہی نہیں آتی راتوں کو، یقین مانے اب ہم نیند کے لیے ترستے ہوں۔ اس وقت ایسا دور تھا، ایسا وہ ٹائم تھا کہ اتنی نیند آتی تھی کہ میری امی مجھے ہلا ہلا کے کہتی نہیں اٹھ جا، نہیں منڈا روندا پیا ہے، اٹھ جا۔ تو مجھے اتنی نیند اس آئی ہوتی تھی کہ وہ مجھ سے اٹھا نہیں جاتا تھا، لیکن چلو پھر بھی دن میں امی میرا سنبھالتی تھی، میرا بچہ ساتھ میں، اور چلو بھئی کافی میری مدد ہو جاتی تھی میری۔ لیکن جب پھر میں اپنے گھر گئی واپس 1 مہینے بعد، اوئے ہوئے ہوئے پھر جڑے میری داستان نے نا، وہ تسی سنو، تسی بھی پریشان ہو جاؤ گے، یقین منو کہ وہ اتنا مشکل لگتا تھا مجھے، وہ بار بار اٹھنا، پہ میں نے گھر کا بھی کام کرنا ہوں، میں ہانڈی بھی پکانی ہے، اور میں روٹی بھی پکانی ہے، میں آٹا بھی گننا ہے، میں صفائی بھی کر رہی ہوں، کپڑے بھی توڑے، بچے نوں بھی دیکھنا ہے، وہ اتنا مشکل وہ لگتا تھا مجھے کہ مجھے سمجھ ہی نہیں لگتی تھی، نہ مجھے منہ دھونے کا ٹائم ملتا تھا، نہ مجھے کپڑے بدلنے کا ٹائم ملتا تھا، بس میں بس ایک کام کرتی تھی دوسرا، یہ کر لوں وہ کر لوں، بچہ سو گیا میں جلدی سے یہ نپٹا لوں وہ نپٹا لوں، وہ کام بھی نہیں مکتے سن سارا دن نا میرے۔ تو میری امی نے بتایا تھا کہ بھئی اس طرح پہلے بچے کو مالش کرنی ہے، مالش کر کے اور پھر نہلانا، اس کو بغیر مالش کے بچے کو نہلایا نہیں جاتا تھا۔ تو وہ پھر نا ایک پلاسٹک کا ٹکڑا تھا میرے پاس، تو وہ میں اس پہ لٹا کے اپنے بیٹے کو میں خوب مالش کر دیتی تھی، وہ لٹا دیتی تھی اس کو مالش کر کے، اور پھر میں وہ ایسا ہاتھ ماردا سی، وہ کھیلتا تھا وہ میرا بیٹا، تو پھر میں جلدی سے کرتی تھی، وہ بیڈ صاف کر کے، چادریں شادریں صحیح کر کے، منجی شنجی چاڑ کے سارا، تو اس کی کاٹ جو تھی وہ میں صحیح سوئی کر کے، اور میری امی نے نا پھر اس کو، جب میرا بیٹا ہوا نا تو میری امی نے کاٹ لے کے دی تھی اس کو، تو وہ پھر وہ تھی، تو میں نے وہ اس کو بھی صحیح کرنا، چھوٹے چھوٹے تکیے میری امی نے اتنے اچھے بنا کے دیے نا، اتنے 2 چھوٹے تکیے تھے، اور 2 چھوٹے چھوٹے گاؤ تکیے، اوئے ہوئے میری امی گاؤ تکیے ضرور بناتی تھی چھوٹی نا، وہ چھوٹے چھوٹے گاؤ تکیے ہوتے تھے، اور 2 تکیے دوسرے ہوتے تھے، ایک پیروں کی طرف رکھتی تھی، ایک سر کی طرف، اور ایک چھوٹی سی رضائی میری امی نے بنا کے دی تھی، اتنی پیاری، وہ نا ویلویٹ اوپر لگی ہوئی تھی، اور نیچے پلین کپڑا تھا کہ اس کو چبھے نہ، اور اس کو کچھ بچے کو نرم سی امی نے میری نے رضائی بنا کے دی تھی، تو وہ پرپل کلر کی، وہ میرے تینوں بچوں نے پھر لی نا وہ رضائی، تو وہ پھر اس کو میں بستر اس کا ٹھیک کر دیتی تھی جلدی سے،
वो पलंग शलंग चाड़ के कमरा ठीक करके फिर मैं उसको नहलाती थी कि बस उसने नहाते ही फिर बच्चे ने ना और फिर रोंदा सी दुध पिलाओ तो चलो भी बच्चा सौ गया, ठिकाने लग गया। और टिकाने ला के फिर मैं बाकी जो है ना काम करती थी कि चलो जल्दी जल्दी मैं ये कर लूँ, मैं रोटी पका लाऊँ, मैं कर लाऊँ, उठ ना जावे। तो वो फिर बड़ा मुश्किल दौर होता था। फिर वो क्या कहते हैं इस तरह फिर नैपियाँ, फिर रात को मेरी अम्मी ने बताया था कि रात को जो नैपियाँ बदलो ना तो वो एक छोटा टब पास रख लेना, तो उसमें जो बदलती जाओ उसमें रखते जाना, इधर उधर नहीं फेंकना, और फिर सुबह उठ के फिर आप धो लेना। और फिर वो मैं रात को एक टब इतना छोटा सा लेके आई थी, उसमें रखती रहती थी, नैपियाँ बदलती थी। इतना मुझे शुरू में मुश्किल हुआ कि रात को जो जागना ना मुझे बड़ा मुश्किल लगता था। मैं वापस आई भी जब तो फिर मुझे इतना मुश्किल लगता था रात को उठना जागना। लेकिन वो फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर वो आदत बन गई कि फिर तो ऐसी आदत बन जाती है कि बच्चा हिलता भी है ना तो माँ को पता चल जाता है कि मेरा बच्चा हिला है, फ़ौरन उसकी आँख खुल जाती। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि माँ को फिर ऐसे ही ट्रेनिंग हो जाती है अपने बच्चे की कि वो फ़ौरन ही पता चल जाता है उसको कि मेरा बच्चा हिला है या रो रहा है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता सीख जाती है। लेकिन शुरू में बहुत मुश्किल लगता है, ख़ासकर पहला बच्चा जो होता है ना आपका, वो बहुत मुश्किल होता है। दूसरा भी मुश्किल होता है, दूसरा किहड़ा आसान होता है, फिर दो दे काम करने पैंदे ने, फिर तीन हो जाते हैं, तीन दे काम करने पैंदे ने, हर बच्चा ही मुश्किल होता है। बहरहाल वो फिर ना करते थे। फिर मैं ना वहाँ से आई ना, मेरी अम्मी ने 1 महीना इतना उसका सर बिठाया मेरे बच्चे का कि भी वो सीधा करी, ਇਹਨੂੰ सिर ना हिलन दवी करो। मैंने कहा अच्छा बस ਇਹਨੂੰ सीधा पावी। मेरी अम्मी कहती सीधा पावी। मैंने आके सीधा तो डाला, लेकिन मैंने वो जो है ना तकिए पर डालना शुरू कर दिया। मैंने तकिए पर डाल दिया उसको, अपने बेटे को लिटा लटू देती थी, सीधा करती थी बार बार जाके सर। लेकिन मुझे ये नहीं पता चलता था कि भाई इसको ए जड़ा सीधा पा रही है, तकिए से नहीं पाना ना। वो जो मेरी फिर सास आई कुछ दिन के बाद, उन्होंने आके जैसे ही देखा मेरे बेटे को, उनका ओए होए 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 तू की कर दिता मुंडे दे सिर दा। मैं क्या की हो गया, की कर दिता वे? वो कहेगी तू देख तू तो सिर ही दा टेढ़ा कर दिता सारा, एक पासे चला गया, एक पासे तू की जुल्म कीता। मैं क्या अच्छा। मैं खुद भी परेशान हो गई, मुझे समझ ही नहीं लगे। वो बच्चा इतना छोटा होता है, ऐसा ऐसा करके तो वो गर्दन तो खड़ी करता रही, मुझे क्या पता चल रहा, मुझे पता ही नहीं चल रहा था। मैंने कहा अच्छा। फिर वो जो है ना वो ਫਿਰ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਸਿਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗਏ, ਪਿੰਡ ਗਏ। ਦੇਖੋ ਸੋਚੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਕਿਤਨੇ अजीम माँ बाप होते थे कि फिर मैं मेरा ख्याल 200 किलोमीटर था, 150 किलोमीटर मुझे नहीं पता, 100 किलोमीटर तो होगा मेरा ससुराल का जो गांव था ना। तो फिर वहाँ गए, मेरी सास लेके गई मुझे साथ कि मुंडे दा सिर तू ख़राब कर देता है, सिर सीधा करना, चल तू मेरे नाल। वो फिर मुझे लेके गई क्योंकि मेरे यहाँ जो हम रहते थे जिस घर में बेड थे, तो वहाँ पे वो चल्ली नहीं बननी जा सकती थी। वो मेरी सास कहने लगी कि अब ये चल्ली बनाएंगे तो सिर सीधा होएगा। फिर वहाँ गए, फिर वो मेरी सास ने ना एक चारपाई लेके उसके नीचे ईंटें रखी, उसके चारों पैरों के नीचे थोड़ा सा उसको ऊंचा किया, और फिर उस ਉਹਦੇ 'ਚ बनना कपड़ा चली और उसमें फिर डालते थे बच्चे को, और फिर वो सारा दिन उसको हिलाती थी टे टे। वो जड़ा जा रहा भाई ਉਹਨੂੰ हिलावो। तो उससे फिर वाकई ये हुआ कि थोड़े दिन में ना उसका सर नरम था ना, तो वो सही हो गया, बहुत एक तरफ नहीं निकलिया। फिर मेरी सास रोज़ाना चेक करती थी, वो कहती तो देख दे, हाँ ठीक है ठीक है, चलो बेहतर हो गया। तो वो फिर शुक्र है कि वो टाइम ऐसा था कि 3-4 महीने तक सर नरम होता है, बन जाता है। तो वो फिर उसका बन गया मेरे बेटे का। लेकिन मुझे नहीं पता चलता था क्योंकि मुझे ज़ाहिर फर्स्ट टाइम था मेरा बच्चा, तो मुझे पता ही नहीं चलता था कि भाई ये और सिर किस तरह बनाना है, इतना मुझे इन चीज़ों का पता नहीं था। और पता तो किसी चीज़ का भी नहीं सी, पर फिर सारा ही पता चल जाता है, यकीन मनो। फिर जैसे जैसे बंदा कदम उठाता जाता है ना, और सब चीज़ें पता चल जाती हैं। और मैं कहनी हाँ मैं नहीं तजर्बाकार हाँ, मेरे को आके कोई क्लास ले लवे, सीख लवे। और कभी वो थी कि मुझे मेरी माँ उठाती थी कि उठ जा तेरा बच्चा रो रहा है। तो देखिए कितना ज़माना बदलता है, नायाब ज़माने और आज के ज़माने। तो मैं ये अभी कल आपको मज़ीद इस पे बातें बताऊंगी, क्योंकि फिर ज़्यादा लंबा हो जाता है तो फिर वो देखने वालों के लिए भी मुश्किल होता है। तो इंशाल्लाह अभी ये टॉपिक बाकी है, मैं और भी जो चीज़ें रह गई हैं, बच्चों की मच्छरदानियाँ और ये चीज़ें और कई चीज़ें रह गई हैं। और मैं चले ये तो मैं आप थोड़ी सी आपको बात बता देती हूँ कि जब मैं अपने बच्चे के ग्राय पाटर पिलाती थी ना, मुझे इतना अच्छा लगता था, खुद भी पी लेती थी थोड़ा सा।
میں نا خود بھی پی لیتی تھی، اننا مزیدار لگتا سی، میں اس کو پلاتی تھوڑا سا تھوڑا آپ پی لینی سا، ایک ٹکن بھر کے نا، تو میں خود بھی پی لیتی تھی، اتنا مزے کا لگتا تھا. تو باقی باتیں جو ہے نا میں آپ کو پھر کل بتاؤں گی. تو ملیں گے پھر اسی ٹاپک کے ساتھ کل انشاءاللہ. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ حافظ. تے رب رکھا.